आइए सुनते हैं हकीकत पर मबनी एक गरीब लड़की और नेक जिन्नात की पुरस्कार कहानी। हैदराबाद के पुराने इलाके में एक बोसीदा सी बस्ती थी, जहाँ कच्चे मकान और टूटी दीवारें गुर्बत की कहानी सुनाया करती थी। नी बोसीदा मकानों में एक घर ऐसा भी था जिसकी छत पर प्लास्टिक की चादरें बिछी थी, ताकि बारिश का पानी अंदर ना आए। घर के कच्चे फर्श पर बोरियों के टुकड़े डालकर बिछौना बनाया गया था। यही घर, यही गुर्बत और यही कच्ची छत एक लड़की की जिंदगी का मरकज थी। उस लड़की का नाम जीनत था। उम्र बमुश्किल 18 साल, सांवली रंगत, दुबली पतली सी, मगर आंखों में हौसले की झलक। उसके अब्बा एक मामूली मजदूर थे, जो दिन भर मेहनत के बाद भी घर का खर्च पूरा न कर पाते। माँ बीमार रहती थी, सीने में खांसी और सांस फूलने की बीमारी ने उसे बिस्तर का कर दिया था। एक छोटा भाई था जो अभी स्कूल जाता था, मगर गुर्बत के हाथों इसकी पढ़ाई अक्सर रुक जाती। जीनत की जिंदगी सुबह से शाम तक मेहनत की तस्वीर थी। कभी मोहल्ले की औरतों के कपड़े धोती, कभी किसी के घर बर्तन मांजती, मगर इतनी मेहनत के बावजूद घर में फाके रहते। अक्सर दिन ऐसा भी गुजरता कि चूल्हा ठंडा रहता और सब पानी पीकर सो जाते। जीनत के दिल में एक ही ख्वाहिश थी, कोई ढंग की नौकरी मिल जाए ताकि माँ का इलाज करवा सकूं और भाई की पढ़ाई जारी रख सकूं। वो रोज सुबह उठकर किसी न किसी तरफ निकल जाती, मोहल्ले की औरतों से पूछती, दर दर दस्तक देती, मगर हर जगह या तो बहुत कम पैसे की नौकरी मिलती या लोग बहाने बनाकर टाल देते। अक्सर इसे सुनने को मिलता, बेटी आज के ज़माने में नौकरानी को रखने के भी पैसे कहाँ हैं? लड़की है, कल को शादी करनी है, घर के काम करके गुजारा कर ले। इन तानों के बावजूद जीनत का हौसला नहीं टूटा। वो जानती थी कि अगर वो हिम्मत छोड़ दे तो उसका घर उजड़ जाएगा। एक दिन जीनत मोहल्ले के बाहर पुरानी सड़क पर जा रही थी। रास्ते में एक औरत मिली जो बड़ी खुशलिबास और महज़िब नजर आती थी। औरत ने जीनत को गौर से देखा और पूछा, बेटी तुम नौकरी ढूंढ रही हो? जीनत ने चौंक कर सिर हिलाया। जी, मेरा घर का हाल बहुत ख़राब है, कोई काम मिल जाए तो मैं सब कर लूँगी। औरत मुस्कुराई, मेरे घर में काम की ज़रूरत है, अगर चाहो तो कल आ जाना। जीनत को पहली बार लगा जैसे उसकी दुआ कबूल हो गई। उसने खुशी खुशी पूछा, आपा कहाँ आना होगा? उसने एक पते की पर्ची उसके हाथ में दी, ये हमारा मकान है, सुबह 9 बजे आ जाना। जीनत ने पर्ची देखी। पते पर एक पौश इलाके का नाम दर्ज था, जहां वो पहले कभी नहीं गई थी। अगले दिन जीनत ने माँ के कपड़े संभाले, छोटे भाई को स्कूल भेजा और खुद दिल धड़कते हुए उस पते पर जा पहुंची। सामने एक बड़ा सा मकान था, साफ सुथरा मगर अजीब खामोशी। दरवाजा खटखटाते ही वही औरत नमूदार हुई, आ गई बेटी, आओ अंदर। जीनत अंदर दाखिल हुई तो हैरान रह गई। मकान अंदर से निहायत वसी और खूबसूरत था। मार्बल की फर्श, बड़े बड़े कमरों में सादगी मगर शान और शौकत का अंदाज। अजीब बात यह थी कि इतने बड़े मकान में कोई शोर शराबा नहीं था, बस एक सुकून भरी खामोशी थी। जीनत को पहले दिन बर्तन धोने और झाड़ू पोछा का काम दिया गया। सब घर वाले बहुत मुहज्जिब लगे। मर्द हजरात नरम लहजे में बात करते, औरतें प्यार से मुखातिब होती। जीनत ने सोचा, क्या अच्छा नसीब है मेरा कि मुझे ऐसे अच्छे लोग मिले। कुछ दिन गुजरे तो जीनत को चंद बातें अजीब लगने लगी। घर में रोज खाना पकता मगर कोई ज्यादा खाता नहीं था, फिर भी सब तंदुरुस्त और खुशहाल थे। रात को 11 बजे के बाद भी घर के सब अफराद जाग रहे होते, मगर उन पर थकन का शैबा तक न होता। बाज़ औक़ात वो कमरे में जाती तो लाइट बंद होने के बावजूद कमरा हल्की रोशनी से जगमगा रहा होता। ये सब देखकर जीनत चौंकती तो ज़रूर, मगर उसे कभी डर नहीं लगता। सब अफराद के लहजे में इतनी मोहब्बत थी कि वो उनकी हकीकत पर सवाल नहीं उठाती थी। आहिस्ता आहिस्ता जीनत उस घर की आदी हो गई। वो समझने लगी कि यही उसकी किस्मत है और यही नौकरी उसकी माँ का इलाज करा सकेगी। मगर दिल के किसी कोने में सवाल रहता, आखिर ये लोग कौन हैं? इनकी ज़िंदगी इतनी मुख्तलिफ क्यों है? जीनत सुबह वक्त पर पहुंच जाती, झाड़ू पोछा, बर्तन धोना, सब्जी काटना, कभी कभी बावर्ची खाने में खाने पकाने में भी हाथ बिठाती। घर वाले इस पर कभी बोझ नहीं डालते थे।
बल्कि अक्सर कहते, बेटी थक गई हो तो बैठ जाओ, आराम कर लो। ये बात जीनत को अजीब लगती। उसने अब तक जितने भी घरों में काम किया था वहाँ हमेशा उसे हुक्म दिया गया, डांटा गया और तनख्वाह भी पूरी नहीं दी जाती थी। लेकिन यहाँ मामला बरअक्स था। वो लोग न सिर्फ नरम लहजे में बात करते बल्कि उसे बेटे कहकर पुकारा करते। जीनत ने महसूस किया कि ये घर बाकी दुनिया से अलग है। यहाँ शोर शराबा नहीं था, ना ही कोई झगड़ा या बहस। सब अफराद हमेशा मुस्कुराते हुए और सुकून से रहते, जैसे इन्हें दुनिया की फिक्र ही नहीं। अक्सर शाम को जब जीनत काम खत्म करके जाने लगती तो घर की औरतें कहती, बेटी अपने लिए कुछ खाना ले जाओ, तुम्हारे घर में बहुत भी ज़रूरत होगी। वो इससे खाने के डिब्बे भर कर देती। इन डिब्बों में खाना ऐसा होता जो कई दिन तक खराब नहीं होता। जीनत हैरान रहती मगर दिल में सोचती, शायद ये लोग बहुत अमीर हैं, अच्छा खाना खाते हैं। एक दिन की बात है, जीनत सहन में झाड़ू दे रही थी कि अचानक उसने देखा सहन के कोने में रखा बड़ा सा दरख्त हिल रहा है। उस वक्त ना हवा चल रही थी ना ही बारिश थी। जीनत ने चौंक कर देखा तो दरख्त खुद ब खुद हिलना बंद हो गया। वो डर तो गई मगर फौरन समझ गई, हो सकता है मेरी आंखों का धोखा हो। मगर यह पहला लम्हा था जब इसे कुछ गैर मामूली महसूस हुआ। एक रात जब वो देर तक काम में लगी रही तो घर की बीवी ने कहा, बेटी तुम्हारा घर दूर है, आज यहीं सो जाओ, सुबह चली जाना। जीनत ने झिझकते हुए हाँ कर दी। उसे एक कमरे में बिस्तर दे दिया गया। रात को वो सो रही थी कि अचानक उसकी आंख खुली। उसने देखा कमरे के सामने वाले हॉल में घर के सब अफराद बैठे हैं। अजीब बात यह थी कि उस वक्त घड़ी में रात के 2 बज रहे थे, लेकिन वो सब ऐसे जाग रहे थे जैसे कि दिन हो। उनके चेहरों पर हल्की सी रोशनी थी, जैसे चिराग जल रहे हो, मगर कमरे में कोई चिराग नहीं था। जीनत का दिल धड़कने लगा। वो चादर ओढ़कर दोबारा सो गई। अब जीनत के दिल में सवालात उठने लगे। ये लोग रात को क्यों नहीं सोते? ये खाते कम है मगर तंदुरुस्त कैसे रहते हैं? ये घर हमेशा खामोश मगर पुरनूर क्यों है? लेकिन हर बार उसका दिल एक ही जवाब देता, ये लोग अच्छे हैं, मुझे इज्जत देते हैं, मेरा बुरा नहीं चाहते। इसी सोच ने इसे मुतमईन कर रखा। जीनत की माँ की बीमारी दिन ब दिन बढ़ रही थी। दवाइयों के लिए पैसे नहीं थे। एक दिन जीनत भी परेशान होकर काम पर आ। चेहरे पर उदासी देखकर घर की बीवी ने पूछा, बेटी क्या हुआ? जीनत ने रोते रोते कहा, अम्मी की तबीयत बहुत ख़राब है, दवाई के पैसे नहीं हैं। बीवी ने उसके हाथ में एक लिफाफा थमाया, ये ले जाओ, इसमें सब कुछ है, तुम्हारी माँ का अच्छा इलाज हो जाएगा। जीनत ने लिफाफा खोला तो उसमें इतने पैसे थे जितने उसने ज़िंदगी में कभी नहीं देखे थे। वह हैरान रह गई। बीवी इतने पैसे? मैं वापस कर दूंगी। बीवी मुस्कुराई, हम तुम्हें बेटी मानते हैं, बेटी पर खर्च किया गया कभी वापस नहीं लिया जाता। उस दिन जीनत के दिल में उनके लिए अजीब सा सुकून और अकीदत पैदा हो गई। कुछ दिनों बाद जीनत ने एक ख्वाब देखा। उसने देखा कि वो उसी घर के सहन में खड़ी है और रोशनी का हाला हर तरफ फैला हुआ है। उस रोशनी में घर के अफराद चल रहे हैं मगर उनके कदम ज़मीन को नहीं छू रहे, जैसे वो हवा में चल रहे हों। जीनत की आंख खुली तो वो कांप रही थी। ये कैसा ख्वाब था? लेकिन ये ख्वाब बार बार आने लगे। कभी वो देखती कि घर के लोग अजीब लिबास में हैं, जैसे पुराने ज़माने के कपड़े। कभी वो देखती कि उनके जिस्म से नूर निकल रहा है। अब जीनत के दिल में तजस्सुस बढ़ रहा था। उसने सोचा, मुझे उनकी हकीकत जाननी होगी, लेकिन साथ ही वो डरती भी थी, अगर ये लोग बुरा मान गए तो। इसी कश्मकश में कई दिन गुजर गए। एक शाम जीनत बावर्ची खाने में बर्तन धो रही थी। अचानक उसने खिड़की से बाहर देखा तो चौंक गई। बाहर लॉन में 2 बच्चे खेल रहे थे। वो दोनों गेंद उछाल रहे थे मगर गेंद जमीन पर लगकर वापस नहीं आ रही थी, बल्कि हवा में ही तैरती हुई एक के हाथ से दूसरे के हाथ में जा रही थी। जीनत ने अपनी आंखें मली, ये मैं क्या देख रही हूँ? अगले ही लम्हे जब उसने दोबारा देखा तो सब कुछ मामूल पर था। बच्चे जमीन पर बैठे कंकरियां चुन रहे थे। जीनत के दिल में अजीब सा खौफ और तजस्सुस पैदा हुआ। वो खामोशी से अपने काम में लग गई मगर दिमाग सवालों में उलझा रहा। कुछ दिन बाद एक रात जब सब सो गए, जीनत पानी लेने बावर्ची खाने गई। रास्ते में उसने एक कमरे का दरवाज़ा आधा खुला देखा। अंदर से रोशनी की किरणें बाहर आ रही थी।
زینت کے قدم خود بخود رک گئے۔ وہ آہستہ سے دروازے کے قریب پہنچی، اندر جھانکا تو اس کی سانس رک گئی۔ کمرے کے وسط میں ایک گول دائرہ سا بنا تھا جس میں ہلکی نیلی روشنی تھی۔ گھر کے 3 افراد اس دائرے کے اندر کھڑے تھے اور دھیمی آواز میں کچھ پڑھ رہے تھے۔ ان کے جسموں سے بھی نور نکل رہا تھا۔ زینت کے پیروں تلے زمین کھسک گئی۔ اس نے گھبرا کر پیچھے ہٹنا چاہا تو دروازہ چرچرا گیا۔ اندر موجود ایک بزرگ نے فوراً نظر اٹھائی۔ زینت کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا، مگر بزرگ نے صرف مسکرا کر ہاتھ ہلایا، جیسے کہہ رہے ہوں ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ زینت تیزی سے واپس اپنے کمرے کی طرف بھاگ گئی اور چادر اوڑھ کر لیٹ گئی، لیکن اس رات اسے نیند نہیں آئی۔ اب زینت کے دل میں مسلسل سوالات تھے۔ یہ لوگ آخر ہیں کون؟ اگر یہ عام انسان ہیں تو ایسے کام کیسے کر سکتے ہیں؟ اور اگر یہ انسان نہیں تو پھر کیا ہیں؟ وہ ڈرنا نہیں چاہتی تھی کیونکہ ان سب کے رویے میں نرمی اور محبت تھی، مگر حقیقت جاننے کی خواہش بڑھتی جا رہی تھی۔ زینت کے گھر کے حالات کچھ بہتر ہونے لگے تھے۔ ماں کا علاج چل رہا تھا، بھائی کی فیس بھی وقت پر ادا ہو گئی، ابا کی مزدوری بھی اچانک بڑھ گئی تھی، جیسے قسمت مہربان ہو گئی ہو۔ زینت حیران تھی کہ یہ سب کیسے ہو رہا ہے۔ اکثر اسے لگتا جیسے اس گھر کے افراد کسی نہ کسی طرح اس کی مدد کر رہے ہیں۔ ایک دن اس نے اپنی ماں کو بتایا، امی وہ لوگ بہت نیک ہیں، ہمیشہ مدد کرتے ہیں، لیکن کبھی کبھی عجیب واقعات ہوتے ہیں۔ ماں نے کمزور آواز میں کہا، بیٹی اللہ کی دنیا میں نیک لوگ بھی ہیں اور نیک مخلوق بھی، ہو سکتا ہے تجھے نیک بندے مل گئے ہوں، بس شکر ادا کرو۔ زینت خاموش ہو گئی، مگر دل میں وسوسہ اور بڑھ گیا۔ ایک دن زینت نے نوٹ کیا کہ گھر کے سب افراد کھانے کے دسترخوان پر بیٹھے ہیں، لیکن کھانے کے برتن خالی ہیں۔ وہ سب محض چمچ ہلا رہے ہیں، ہونٹ ہلا رہے ہیں جیسے کھا رہے ہوں، مگر حقیقت میں کچھ بھی نہیں۔ زینت حیرت سے دیکھتی رہی، پھر اچانک اسے لگا جیسے اس کی آنکھوں پر دھند چھا گئی ہو۔ اگلے ہی لمحے اس نے دیکھا کہ برتن بھرے ہیں اور سب کھا رہے ہوں۔ اسے اپنی عقل پر شک ہونے لگا، کیا میں پاگل ہو گئی ہوں؟ ایک دن بیوی نے خود زینت کو قریب بلا کر کہا، بیٹی تمہاری ہمت ہمیں اچھی لگتی ہے، تم نے کبھی کسی بات پر سوال نہیں کیا، نہ ہی ڈری ہو، لیکن اگر کبھی تمہارے دل میں سوال آئے تو جان لو کہ ہم تمہارے ساتھ برائی نہیں کریں گے، ہم تمہارے خیر خواہ ہیں۔ زینت چونک گئی، یہ کیسے جان گئی کہ میرے دل میں سوال ہیں؟ بیوی نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، وقت آنے پر تمہیں سب حقیقت معلوم ہو جائے گی۔ یہ سن کر زینت کے دل میں عجیب سا سکون آ گیا۔ زینت نے جب وہ خواب دیکھا تھا اور صبح بستر کے قریب نیلی روشنی دیکھی تھی، اس دن سے اس کے دل میں عجیب سا سکون بھی تھا اور تجسس بھی۔ ہر دن گھر کے افراد کو غور سے دیکھتی، ان کی حرکات پر نظر رکھتی۔ ایک دن وہ کچن میں برتن دھو رہی تھی کہ بیوی نے آہستہ سے کہا، بیٹی پاس ذرا جلدی مت جانا، ہمیں تمہاری ضرورت ہوگی۔ زینت چونک گئی، دل میں سوچا یہ مجھے کس کام میں شامل کریں گے۔ شام بھی سب افراد بڑے کمرے میں جمع ہوئے، زینت کو بھی وہیں بٹھایا گیا۔ سامنے ایک بزرگ جو شاید اس خاندان کے سربراہ تھے بولے، بیٹی تم ہمارے ساتھ کافی وقت سے ہو، اب تمہیں کچھ حقیقت جاننی ہوگی۔ زینت کا دل دھڑکنے لگا۔ بزرگ نے کہا، ہم عام انسان نہیں ہیں، ہم اس مٹی کے بنے نہیں، ہم اس مخلوق میں سے ہیں جسے اللہ نے آگ سے بنایا۔ زینت کے منہ سے بے اختیار نکلا، جنات؟ سب نے سر جھکا کر ہاں میں جواب دیا۔ زینت کانپ اٹھی، چہرہ سفید پڑ گیا، مگر بیوی نے فوراً اس کا ہاتھ تھما اور کہا، ڈرو مت، ہم تمہیں بیٹی مانتے ہیں، ہم نیک ہیں، اللہ کے حکم سے انسانوں کی مدد کرتے ہیں۔ زینت کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے کہا، میں نے ہمیشہ محسوس کیا کہ آپ سب عام نہیں ہیں، مگر مجھے ڈر لگتا تھا۔ بزرگ نے مسکرا کر کہا، ہم نے تمہیں اپنے قریب رکھا کیونکہ تمہارے دل میں شک ضرور تھا مگر خوف نہیں۔ تمہارا دل صاف ہے، اس لیے تمہیں ہم پر بھروسہ رہا۔ اب زینت کی زندگی بدلنے لگی، جنات کے گھر والے کھل کر اس کی مدد کرنے لگے، وہ اسے بہترین دوائیاں دلاتے، یہاں تک کہ ایک دن ماں کا بخار اور کھانسی بالکل ختم ہو گئی۔ ڈاکٹر بھی حیران تھا کہ اتنی پرانی بیماری کیسے اچانک ختم ہو گئی۔ اس کے بھائی کو اچھی اسکول میں داخلہ دلوایا، فیس کتابیں سب خود سنبھال لیا۔ لڑکا تیزی سے پڑھائی میں آگے بڑھنے لگا۔
زینت کے والد کو اچھی مزدوری اور پھر مستقل کام مل گیا۔ اب گھر کے حالات سنبھلنے لگے۔ زینت کو لگ رہا تھا جیسے برسوں کی بدقسمتی ختم ہو گئی ہو۔ اب زینت کو اکثر خواب آتے جن میں وہ روشنی، سکون اور عجیب مقامات دیکھتی۔ کبھی خواب میں وہ کسی جنگل میں ہوتی جہاں درختوں سے نور نکل رہا ہوتا، کبھی وہ دیکھتی کہ وہ خود ہوا میں چل رہی ہے اور ساتھ وہی خاندان کے افراد ہیں۔ جب وہ یہ خواب بیان کرتی تو بی بی مسکرا کر کہتی، یہ خواب نہیں، حقیقت کی جھلک ہے۔ تمہیں اب وہ چیزیں دکھائی جانے لگی ہیں جو عام انسانوں کو نہیں دکھائی دیتی۔ ایک دن زینت نے بی بی سے پوچھا، آپ نے مجھے کیوں چنا، میرے جیسے غریب انسان کو؟ بی بی نے گہری سانس لی اور کہا، تمہیں معلوم ہے ہر انسان کے ارد گرد فرشتے اور جنات ہوتے ہیں، کچھ نیک کچھ بد۔ ہم نے تمہیں اس لیے قریب کیا کہ تمہارے دل میں شکر اور صبر ہے۔ ہم جانتے تھے کہ اگر ہم تمہاری مدد کریں گے تو تم غرور میں مبتلا نہیں ہوگی بلکہ دوسروں کی بھی مدد کرو گی۔ زینت کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ وہ واقعی چاہتی تھی کہ دوسروں کی مدد کرے، مگر زندگی ہمیشہ آسان نہیں رہتی۔ ایک دن زینت کے محلے میں شور مچ گیا۔ کچھ لوگوں نے زینت کی ماں پر الزام لگایا کہ وہ جادو کراتی ہے۔ لوگوں نے کہا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ اتنا غریب گھر اچانک خوشحال ہو گیا، ضرور کوئی ٹوٹکا یا جادو ہے۔ زینت تڑپ اٹھی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ سب الزام جھوٹ ہیں، مگر محلے والے سننے کو تیار نہ تھے۔ جب یہ بات زینت نے گھر جا کر بی بی کو سنائی تو بی بی نے کہا، بیٹی یہ دنیا ہے، جب خوشحالی آتی ہے تو لوگ حسد کرنے لگتے ہیں، مگر تم فکر نہ کرو، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اسی رات زینت کے گھر کے سامنے کچھ بدنیت لوگ آئے۔ ان کے ہاتھ میں ڈنڈے تھے۔ وہ شور مچانے لگے، مگر اچانک آسمان پر کڑک کی آواز آئی اور دروازہ آندھی سے کھل گیا۔ سب لوگ ڈر کر بھاگ گئے۔ زینت نے کھڑکی سے دیکھا کہ گلی کے کونے پر دو سائے کھڑے ہیں جن کی آنکھوں میں روشنی چمک رہی تھی۔ وہ فوراً سمجھ گئی کہ یہ وہی نیک جن ہیں جو اس کی حفاظت کر رہے ہیں۔ اب زینت کے اندر ڈر کے بجائے ایک عزم پیدا ہو گیا۔ اسے یقین ہو گیا کہ یہ سب لوگ اس کے خیر خواہ ہیں۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ بھی ان کی محبت اور نیکی کا بدلہ دے گی۔ وہ دن رات دعا کرتی، دوسروں کے لیے بھلائی سوچتی۔